बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादक से ढाका में भारतीय वजीर खारजा जयशंकर ने मुलाकात की है। मुलाकात मरहूमा खालदा जिया की रिहाइश पर हुई है। भारतीय वजीर खारजा खुद चलकर सरदार अयाज सादक की नशिस्त पर आए और मुसाफे किया। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादक ने भी मुस्कुराकर जयशंकर को जवाब दिया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान चंद मिनट गुफ्तगू हुई, एक दूसरे की खैरियत दरियाफत की। चले, ये मई में जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जंग हुई है ना, उसके बाद ये पहला ऐसा मौका है कि दोनों ममालक के आला ओहदों पर मौजूद लोगों की आपस में मुलाकात हुई है। अच्छा देखें, मुलाकात होना, हैंडशेक करना, बातचीत करना, गपशप लगाना, स्माइल पास करना, ये कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन ये बड़ी बात सिर्फ इस वजह से बन गई कि चूंकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जिस तरह से जंग की और क्लैश की सूरत हाल बनी थी, तो उसके बाद फिर ये दोनों ममालक काफी ज्यादा फासले पर आ गए थे। इस वक्त इन दोनों बंदों की हैंड शेक करते हुए तस्वीर सोशल मीडिया के ऊपर और इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर काफी ज्यादा चल रही है। चले, मैं समझता हूं कि ये अच्छी बात है। अगर दोनों ममालक के आला ओहदों पर मौजूद लोग एक दूसरे के साथ मिले हैं तो इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। लेकिन सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि क्या हिंदुस्तान के लोग इस मुलाकात को और इस मुसाफे को बर्दाश्त कर पाएंगे? सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सरदार अयाज सादक साहब अपनी नशिस्त पर मौजूद थे। वो उठकर जयशंकर के पास नहीं गए। भारतीय वजीर खारजा जयशंकर खुद उठकर हमारे स्पीकर अयाज सादक साहब के पास गया, वहां जाके उसने हैंडशेक किया और हाल अहवाल पूछा। अब हैंडशेक करते हुए ये तस्वीर तो अब पूरी दुनिया में चली गई है, लेकिन हिंदुस्तानियों के जहन और सोच जिस तरह की है, मैं समझता हूं कि उनको टॉलरेट करना चाहिए और इस मुलाकात को और इस हैंडशेक को एप्रिशिएट करना चाहिए। लेकिन जिस तरह से उनकी जहनीत है, मुझे ऐसा लगता नहीं है कि वो इस सारी सूरत हाल को टॉलरेट करेंगे। मेरा ख्याल है कि वो जयशंकर के साथ बदतमीजी करेंगे, उसको बुरा भला कहेंगे, उसको गालियां निकालेंगे, क्योंकि उनका एक माइंड सेट है कि पाकिस्तान के साथ किसी किस्म का इंटरेक्शन नहीं होना चाहिए, किसी किस्म की बातचीत नहीं होनी चाहिए। और इस हवाले से वो कभी भी बर्दाश्त नहीं करते कि पाकिस्तान के किसी बंदे के साथ हिंदुस्तान के किसी बंदे की मुलाकात होनी चाहिए। बल्कि उनके दिलों में तो नफरत इस हद तक कूट कूट कर भरी हुई है कि अगर हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान मैच हो तो वो पाकिस्तान के खिलाड़ियों के साथ मुसाफा करना बर्दाश्त नहीं करते। इनकी नफरत की इंतहा यह है कि इनके एक वजीर आला ने चंद दिन पहले एक मुस्लिम डॉक्टर खातून जो कि डिग्री वसूल करने के लिए वजीर आला के पास गई, तो उस वजीर आला ने जिस तरह से बदतमीजी की और दस्त दराजी की, हाथ आगे बढ़ाकर जिस तरह से नकाब को खींचकर नीचे कर दिया, वो इंतहाई गलत और घटिया हरकत थी। और ये सिर्फ क्या है, मुसलमानों के साथ नफरत और पाकिस्तान के साथ नफरत। खैर, मैं वंस अगेन कहूंगा कि ये मुलाकात बिल्कुल कॉमन सी, कैजुअल सी, गैर रस्मी सी मुलाकात है और इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। लेकिन हिंदू लोग शायद इस सारी सूरत हाल को बर्दाश्त ना करें। लेट्स सी, देखते हैं कि क्या होता है। अच्छा, इसके अलावा यूट्यूबर रजब भट्ट वाले मामले पर अब मजीद पेशरफ्त हुई है। आपको पता है कि 2-3 दिन पहले वो अपनी बेल बिफोर अरेस्ट करवाने के लिए कराची की अदालत में गया, तो वहां पर वकला ने काफी बदतमीजी की, धक्के मारे, थप्पड़ मारे, ठुड्डे मारे, शर्ट फाड़ दी, जख्मी कर दिया और रजब भट्ट के जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर कुछ चोटें भी आ गई। इस सारी सूरत हाल को लेकर रजब भट्ट के वकील ने कुछ वकला के खिलाफ FIR का अंदराज करवा दिया। अब उस सूरत हाल को लेकर जो अब नई डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि मुबैना तौर पर वकला ने थाने पर दावा बोलकर वहां मौजूद SHO सिटी कोर्ट को तशद्दुद का निशाना बनाया और पुलिस स्टेशन में तोड़फोड़ भी की। MA जिनाह रोड पर 6 घंटे से जायद धरना दिया। सदर कराची बार आमर नवाज वड़ाइश ने कहा कि पुलिस कराची बार के वकला की दरखास्त पर मुकदमा दर्ज नहीं कर रही। वकला ने आज अदालती अमूर के बाइकाट और पुलिस के सिटी कोर्ट में दाखिल होने पर पाबंदी भी लगा दी। देखिए, मैं समझता हूं कि ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी कि जिसको इतनी ज्यादा हाइप दी जाती। पहली बात तो यह है कि जिन वकला ने रजब भट्ट के साथ दस्त दराजी की, बदतमीजी की या उसके ऊपर तशद्दुद किया, वो इंतहाई गलत बात थी। और मजीद मैं ये समझता हूं कि रजब भट्ट के वकील को इस तरह से पर्सनल नहीं होना चाहिए था। देखें, वकला ने
डेफिनेटली उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, उन्होंने गलत किया। अब इस वकील साहब को, मियां अली इशफाक साहब को क्या करना चाहिए था कि कराची बार के प्रेसिडेंट को कंप्लेन करता कि जी आपके वकला ने मेरे क्लाइंट के साथ ये गलत किया है, उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, लिहाजा आप इनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई करें या बार काउंसिल को लिख दें कि इनका लाइसेंस कैंसिल कर दे। जो भी एक तरीकाकार था उसके मुताबिक चलना चाहिए था। लेकिन मियां अली इशफाक साहब ने रजब भट्ट के साथ कुछ ज्यादा ही मोहब्बत का इजहार करते हुए वकला के खिलाफ जाके थाने में एक FIR का अंदराज करवा दिया। सबसे पहले तो मैं ये समझता हूं कि जिन वकला ने रजब भट्ट के ऊपर अटैक किया उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था, और दूसरी बात यह है कि इस मामले को जिस तरह से टैकल किया जाना चाहिए था उस तरह से टैकल नहीं किया गया। और मजीद रजब भट्ट के वकील को जो तरीकाकार कानून के मुताबिक इख्तियार करना चाहिए था उसने गलत रास्ते का इंतखाब कर लिया। देखिए, मैं समझता हूं कि पार्टीज के मामलात को पार्टी की हद तक छोड़ना चाहिए, पर्सनल नहीं लेना चाहिए। अब अली इशफाक साहब खुद भी वकील हैं, अगर वकला के खिलाफ जाके वो अपने ही वकील भाइयों के खिलाफ FIR का अंदराज करवाएंगे तो डेफिनेटली उसका फिर रिएक्शन आएगा, और रिएक्शन आ रहा है। अब जिस तरह से अदालती कार्रवाई का बाइकआउट करना, एहतजाज करना, धरना देना, थाने में जाना, नारे लगाना, तोड़फोड़ करना, SHO को मारना, ये भी गलत बात है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। मैं समझता हूं कि इस सारी सूरत हाल को अच्छे तरीके से बैठ के हल करना चाहिए। अगर ऐसा ना हुआ तो खुदा न खास्ता रजब भट्ट के ऊपर दोबारा से अटैक हो सकता है, और रजब भट्ट के वकील मियां अली इशफाक के ऊपर भी हमला हो सकता है। अच्छा, इसके अलावा राना सनाउल्लाह का कहना है कि इमरान खान मुज़ाकरात नहीं चाहते, तहरीक इंसाफ एहतजाज की कोशिशों में मसरूफ है, हुकूमत ने होमवर्क मुकम्मल कर रखा है, इस बार PTI को पेशावर से ही नहीं निकलने दिया जाएगा। वज़ीर आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह ने प्रोग्राम रेड लाइन में गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत और एजेंसियां गाफल नहीं बैठी, कोई भी सुहेल अफरीदी को इस्लामाबाद नहीं पहुंचने देगा, सियासत टेबल पर बैठकर होती है, जैसा एक्शन होगा वैसा ही रिएक्शन मिलेगा। उनका कहना है कि तहरीक इंसाफ बहुत कुछ करना चाहती है मगर उसकी अहलियत नहीं रखती, फिर भी अगर कुछ करना चाहिए तो सख्ती से रोका जाएगा। इमरान खान स्ट्रीट मूवमेंट में दिलचस्पी रखते हैं। देखें जी, राना सनाउल्लाह साहब की कुछ बातों के ऊपर मुझे इत्तेफाक है और कुछ बातों के ऊपर मेरा इख्तलाफ है। पहली बात तो यह है कि जिस तरह से वो कहते हैं ना कि इमरान खान साहब मुज़ाकरात नहीं चाहते, तो इसमें कोई शक नहीं है। इमरान खान साहब इस हुकूमत के साथ बातचीत करने के हवाले से और इस मुज़ाकरात के किसी नतीजे पर पहुंचने के हवाले से वो बिल्कुल भी सीरियस नहीं है, क्योंकि वो 12 दफा इस बात का इजहार कर चुके हैं कि ये हुकूमत कमजोर है, फार्म 47 की है, इसके पास मैंडेट कोई नहीं, ये कमजोर हैं, ये चोर हैं, डाकू हैं, वगैरह वगैरह। मैं इनके साथ बात करूंगा नहीं, क्योंकि इनके साथ बात करने का फायदा कोई नहीं। और दूसरे नंबर पे वो ये बात करते हैं कि मैं बात करना चाहता हूं मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ, लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत के साथ आप बात करना नहीं चाहते, और इसमें भी शक कोई नहीं है कि हुकूमत भी बात नहीं करना चाहती, क्योंकि ये लॉजिक के खिलाफ बात है। अब अगर इमरान खान साहब इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस्टेब्लिशमेंट भी इमरान खान साहब से बात करना चाहती है? तो इसका जवाब इनकार में मिलेगा, क्योंकि इमरान खान साहब ने अब तक जिस तरह का माहौल बना के रखा हुआ है, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बात करना, उनको बुरा भला कहना, उनके खिलाफ सोशल मीडिया के ऊपर पोस्टर लगाना, तो जिस तरह से आसिम मुनीर साहब को टारगेट किया गया, उन्हें बुरा भला कहा गया, उनको गालियां निकाली गई, बहुत सारे अल्फाज कहे गए, आपको सारी सूरत हाल का पता है। इस सारी सूरत हाल को देखकर इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान साहब से सख्त नाराज है, और इस वक्त वो इमरान खान साहब से बात करने के हवाले से 1% भी सीरियस नहीं है। अब वक्त गुजरने के साथ सारी सूरत हाल का पता चलेगा कि इमरान खान साहब का कंडक्ट क्या रहता है। अगर तो इमरान खान साहब का कंडक्ट ठीक रहा और उन्होंने ये बात साबित की कि मैं वाकई संजीदा हूं बात करने के हवाले से, तो मामला बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। लेकिन अगर इसी तरह का उन्होंने जारहाना रवैया रखा तो इमरान खान साहब को कोई फायदा मिलता हुआ नजर नहीं आ रहा। यह बात तहरीक इंसाफ को बहुत अच्छे से पता है, इमरान खान साहब को भी बहुत अच्छे से पता है कि अगर हमने इसी तरह का रवैया रखा तो हमें क्या मिलेगा। आज से पहले इस तरह के रवैये से, ताकत के इस्तेमाल से, धमकी से मुल्क बंद कर देंगे, हम मूवमेंट शुरू कर देंगे, हम इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे, मतलब आज तक क्या फायदा आपने हासिल कर लिया?
اور جس طرح سے اب بھی عمران خان صاحب کی بہنوں کا کنڈکٹ ہے کہ اڈیالہ جیل کے باہر جانا، وہاں پہ احتجاج کرنا، دیکھیں ملاقات نہیں ہو رہی یہ ایک الگ بات ہے، لیکن آپ وہاں پہ جا کے اگر بیٹھیں گی، دھرنا دیں گی تو ڈیفینیٹلی اس کا ری ایکشن تو آئے گا۔ اچھا، میں دھرنے کے حوالے سے مجھے بات یاد آ گئی کہ پاکستان تحریک انصاف کو اور عمران خان صاحب کی بہنوں کو اس بات کا بہت اچھے سے پتہ ہے کہ عمران خان صاحب سے فی الحال ملاقات ہونے کا کوئی بھی امکان نہیں ہے، کیونکہ 8 فروری 2024 کو پاکستان میں الیکشن ہوا تھا اور تحریک انصاف کا یہ موقف ہے کہ ان کا مینڈیٹ چرایا گیا۔ امکان ہے کہ اگر عمران خان صاحب سے ملاقات ہو گئی تو وہ کسی تحریک کے حوالے سے اناؤنسمنٹ دے سکتے ہیں کہ آپ نے لانگ مارچ کرنا ہے، آپ نے اسلام آباد جانا ہے، آپ نے دھرنا دینا ہے، واٹ ایور، کیونکہ 8 فروری کو کسی بھی احتجاج کے حوالے سے عمران خان صاحب کی طرف سے کال دی جا سکتی ہے۔ تو اس کال کو روکنے کے لیے دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا، ملاقاتوں کے اوپر پابندی لگا دی گئی۔ ملاقات ہونی چاہیے، ملاقات نہ کرنے دینا یہ غلط ہے، یہ آئین اور قانون کے خلاف ہے، یہ عدلیہ کی توہین ہے۔ لیکن میں ونس اگین کہوں گا کہ ابھی فی الحال عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائی جائے گی، اور اس بات کو میں کنڈیم کروں گا کہ عمران خان صاحب کی بہنیں اگر وہاں پہ احتجاج کرتی ہیں یا دھرنا دیتی ہیں تو ان کا احتجاج اور دھرنا پرامن ہوتا ہے، اور اس وجہ سے اگر پولیس ان کے اوپر لاٹھی چارج کرے یا ان کے ساتھ بدتمیزی کرے یا برا بلا کہے یا اس شدید سردی میں کیمیکل کا ملا ہوا ٹھنڈا پانی ان کے اوپر پھینکے، واٹر کینن کا استعمال کرے، تو وہ انتہائی غلط ہے۔ اس ساری صورتحال کو میں کنڈیم کرتا ہوں۔ دیکھیں، جب احتجاج کرنے کا رائٹ قانون دیتا ہے، آئین دیتا ہے، تو پھر اس کے راستے میں رکاوٹ پیدا نہیں کرنی چاہیے۔ اب جہاں تک بات رانا ثناءاللہ صاحب کی ہے نا کہ ہم نے تیاری کر لی ہے، ہم اسلام آباد نہیں جانے دیں گے، یہ بات ان کی ہے غلط، لیکن اگر ادروائز دیکھا جائے تو میرا خیال ہے کہ 26 نومبر 2024 کے بعد سے لے کر اب تک پاکستان تحریک انصاف نے کوئی ایک بھی احتجاج نہیں کیا۔ ان کے اندر یہ ڈر اور خوف ہے کہ اگر ہم نے دوبارہ سے احتجاج کیا یا اسلام آباد کی طرف ہم نے مارچ کیا تو ہمارے اوپر سختی کی جائے گی، اور کچھ زیادہ سختی کی جائے گی، ڈنڈے برسائے جائیں گے، ربڑ کی گولیوں کا استعمال ہوگا، واٹر کینن کا استعمال ہوگا، مطلب جو کچھ بھی حکومت کر سکی وہ کرے گی، اور پاکستان تحریک انصاف کو احتجاج نہیں کرنے دے گی۔ میں پھر یہ بات کہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کو احتجاج کی سیاست سے نکلنا ہوگا، دھمکی سے کہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، ملک بند کر دیں گے، موومنٹ شروع کر دیں گے، لانگ مارچ کریں گے، اسلام آباد جائیں گے، اس ساری صورتحال سے باہر نکلنا پڑے گا، کیونکہ اگر پاکستان تحریک انصاف کا رویہ اسی طرح سے رہا تو پاکستان تحریک انصاف کو یا عمران خان صاحب کو کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ جب بھی فائدہ ہوگا وہ مذاکرات کے ذریعے سے ہی ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بھی بڑی اہم ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے 26 نومبر 2024 کو جو واقعہ ہوا تھا کہ ہمارے بندوں کو اٹھایا گیا، مارا گیا، زخمی کیا گیا، گولیاں مار دی گئی، سیدھی گولیاں ماری، جو کچھ بھی ان کا موقف تھا، اس حوالے سے انہوں نے ایک پرائیویٹ کمپلینٹ یعنی کہ استغاثہ عدالت میں دائر کر رکھا ہے برسٹر گوہر علی خان صاحب کی مدعیت میں، لیکن آج تک اس استغاثے میں کوئی ایک بھی شہادت ریکارڈ نہیں کی گئی۔ اچھا، اس کے علاوہ شفیع اللہ جان صاحب جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، انہوں نے اسما بخاری کے حوالے سے کافی گندی زبان کا استعمال کیا۔ دیکھیں، اگر میں پنجاب حکومت کی بات کروں تو وہ بھی کسی سے کم نہیں، انہوں نے بھی زیادہ غلط الفاظ کا اور گندی زبان کا استعمال کیا۔ جب سہیل افریدی ادھر لاہور میں پنجاب میں آیا، ان کے بارے میں کہا کہ یہ چھلانگے مارتے ہیں، یہ جنگلی ہیں، یہ بدتمیز ہیں، یہ سمگلنگ کرتے ہیں، یہ اسلحہ بیچتے ہیں، یہ منشیات فروش ہے، پتہ نہیں کیا کیا ان کے بارے میں بات کی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اسما بخاری نے یا مریم نواز صاحبہ نے یا پنجاب حکومت کے کسی بھی نمائندے نے اگر سہیل افریدی کو پراپر طریقے سے ویلکم نہیں کیا، ان کو سیکیورٹی نہیں دی، اور سی ایم نے ان سے ملاقات نہیں کی، جو ان کا ڈیو پروٹوکول تھا وہ ان کو نہیں دیا، اور ان کے بارے میں اس طرح کے اگر لفظوں کا استعمال کیا ہے تو وہ غلط بات ہے۔ کے پی کے کا وزیر اعلیٰ ایک منتخب وزیر اعلیٰ ہے، 4.5-5 کروڑ لوگوں کا نمائندہ ہے۔ اگر وہ پنجاب میں آیا تھا
تو اس کو پراپر طریقے سے ویلکم کرنا چاہیے تھا اور پنجاب کی سی ایم کو چاہیے تھا کہ ملاقات کرتی اور ان کا جو ایک ڈیو رسپیکٹ اور پروٹوکول تھا ان کو دیتی. لیکن پنجاب حکومت نے جس طرح سے غلط زبان کا استعمال کیا, جس طرح سے ان کو برا بلا کہا, میں اس ساری صورتحال کو بھی کنڈیم کروں گا. ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اور جس طرح سے کے پی کے سے آئے ہوئے لوگوں نے پنجاب حکومت کے بارے میں یا اسما بخاری کے حوالے سے یا مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے انتہائی غلط اور گندے الفاظ کا استعمال کیا, اس کو بھی میں کنڈیم کروں گا. ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن اب صورتحال وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تھوڑی سی زیادہ سنگین ہوتی جا رہی ہے. اب ایک شفیع اللہ جان صاحب, انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے اسما بخاری کے حوالے سے بہت غلط اور گندے الفاظ کا استعمال کیا, پھر اس کا بھی ری ایکشن آیا. میں سمجھتا ہوں کہ احتیاط کرنی چاہیے. تحریک انصاف کو بھی اپنی زبان کے اوپر کنٹرول کرنا چاہیے اور پنجاب حکومت کو بھی اپنی زبان کے اوپر کنٹرول کرنا چاہیے, کیونکہ اس طرح سے بدتمیزی کر کے, برا بلا کہہ کے, گالم گلوچ کر کے, لان تان کر کے آپ مطلب کہ دونوں صوبوں کے عوام کو کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں اور دنیا کو آپ کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں. اب شفیع اللہ جان صاحب کہتے ہیں کہ جی اسما بخاری سیاسی خانہ بدوش ہے, وہ پختونوں کے بارے میں جنگلی جیسے القابات استعمال کرتی ہیں. ہمیں نہیں معلوم تھا کہ انہیں جنگلی بہت پسند ہیں, وہ ہمیں پہلے بتاتی تو ہم ان کے لیے 3-4 جنگلی لوگوں کا بندوبست کر لیتے, ان کی خواہش بھی پوری ہو جاتی. اب آپ اندازہ کر لیں کہ کیا اس طرح کے بےہودہ اور واہیات الفاظ کسی بندے کو کسی خاتون کے بارے میں بولنے چاہیے؟ نہیں بولنے چاہیے. پنجاب حکومت کا یہاں پہ یہ بھی موقف ہے. میں کنڈیم کروں گا جو بھی انہوں نے اسما بخاری نے کہا نا کہ یہ جانگلی ہیں, یہ منشیات فروش ہیں, یہ چھلانگے مارتے ہیں, فلاں ٹمکا ہے, یہ بات اپنی جگہ پہ ہے غلط. لیکن یہاں پر بھی ایک سوال اٹھتا ہے کہ جب یہ لوگ پنجاب کی حدود میں داخل ہوئے تو انہوں نے مریم نواز کے بارے میں کس طرح کے الفاظ استعمال کیے, ان کے ہسبینڈ کو لے کے, ان کی شادی کو لے کے, ان کے بچوں کو لے کے. مطلب میں ان الفاظ کا استعمال نہیں کرنا چاہتا, لیکن انتہائی غلط اور گندی زبان کا استعمال کیا گیا, اس کا ری ایکشن آیا. اس کے ری ایکشن میں اب شفیع جان نے جس طرح سے بدتمیزی کی ہے, میں کہتا ہوں کہ پنجاب حکومت کا قصور ہے, لیکن شاید کے پی کے ان وزراء کا قصور کہیں زیادہ ہے کہ آپ جب اپنی زبان کو قابو میں نہیں رکھیں گے, آپ عورتوں کو گالیاں نکالیں گے تو پھر جواب میں پھولوں کے ہار تو کوئی آپ کو نہیں پہنائے گا, جواب میں پھر آپ کو پھر جوتوں کے ہار ملیں گے, جواب میں پھر آپ کو بھی گالیاں ملیں گی, آپ کے ساتھ بھی بدتمیزی کی جائے گی. اب شفیع جان صاحب کہتے ہیں کہ اسما بخاری صاحبہ کی کل اوقات مریم نواز صاحبہ کے بیگ اٹھانے اور چادریں ٹھیک کرنے کی حد تک ہے. اور یہ بھی کہا کہ اسما بخاری کا خامد سمیع اللہ بھی ہارا ہوا ہے, یوں فارم 47 کا ایک مردہ ان کے گھر بھی دفن ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز مہر شرافت سے ہاری ہوئی ہیں اور نواز شریف ڈاکٹر یاسمین راشد سے ہارا ہوا ہے. دیکھیں میں کہتا ہوں کہ آپ بات کریں, تنقید کریں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن اخلاق اور تمیز کے دائرے میں رہتے ہوئے بات کرنی چاہیے. اچھا, شفیع جان کی بات کو لے کر عطا اللہ تارڑ صاحب نے ایکس اکاؤنٹ کے اوپر ایک پوسٹ کی ہے کہ انتہائی گھٹیا گفتگو پہلے بھی کی گئی اور اب بھی کی جا رہی ہے. مشیر اطلاعات کے عہدے پر بیٹھے شخص کی یہ گفتگو کسی صورت نہیں ہونی چاہیے. اس کی مذمت کرتے ہوئے میں ان لوگوں کو کہوں گا کہ اپنی زبان کو لگام دیں, بہن بیٹیوں کی عزت کرنا سیکھیں, ورنہ عزت کروانا بھی ہمیں آتی ہے. چلے ان کی بات ہے ٹھیک, لیکن تھوڑا سا میں ان کے اوپر بھی تنقید کرنا چاہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر جس طرح سے آپ کی حکومت نے کریک ڈاؤن کیا اور جس طرح سے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا, جس طرح عورتوں کی توہین اور بے حرمتی کی, اس کا جواب کون دے گا؟ آپ کی بات ہے ٹھیک کہ اسما بخاری کے بارے میں اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے تھے, لیکن آپ کا کردار کیا ہے یہ بھی آپ کو سوچنا ہوگا. اور اسما بخاری نے اس ساری صورتحال پر جو رد عمل دیا, وہ کہتی کہ اس جنگلی کا ایک اور کارنامہ اپنی تربیت اور گٹر زبان اور ذہنیت پھر دکھا دی. اس کی والدہ اور گھر کی باقی عورتوں سے دلی ہمدردی ہے. ایسے گٹر ذہنیت اور زبان کے لوگ پختونوں کے نام پر دبا ہیں. یہ صرف جنگلی نہیں, جنگلی جانور ہیں. چلیں جی اب کیا کریں, ادھر سے بھی گالی, ادھر سے بھی گالی, گالی کا جواب گالی. میں نے ساری صورتحال آپ کے سامنے رکھ دی ہے. اب آپ نے بتانا ہے کہ ان دونوں میں سے زیادہ بدتمیز کون ہے, ان دونوں میں سے زیادہ گندی زبان کس نے استعمال کی ہے, اور آپ نے بتانا ہے کہ زیادہ قصور کس کا ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.